अस्सलाम वालेकुम। जी आज हम अपने चैप्टर नंबर 6 में आ गए और आज हम एक और स्कॉलर को अपने साथ लेकर आए हैं। जैसे कि हमने दो, एक मोहम्मद इंजीनियर साहब को और एक डॉक्टर जाकिर नायक को सुना। और अब हमारा जो चैप्टर नंबर 6 है इसमें हम लेके आए हैं गामदी साहब को। तो गामदी साहब ये एक ख़ुद बहुत बड़ा नाम है, बहुत बड़े स्कॉलर हैं। तो इनका एक डिफरेंट नज़रिया है और इनकी एक डिफरेंट ऑडियंस है, डिफरेंट लोग इनको सुनते हैं। तो आइए इनको सुनते हैं। इनके क्वेश्चन आंसर का एक सेशन है। तो इन्होंने जो सवालात के जवाबात दिए हैं जिस अंदाज से, खूबसूरती से, उसको सुनते हैं। उसको सुनने के बाद उस पर अपना एक छोटा सा देखते हैं जायज़ा हमारा क्या बनता है और हमारे क्या कमेंट्स बनते हैं और हमें कितना समझ आता है। तो लेट्स सी, आइए सुनते हैं गामदी साहब को। सैयदना आदम अलैहिस्सलाम के बारे में। आदम अलैहिस्सलाम पहले इंसान थे, अल्लाह ताला ने उनको तख्लीक किया, फिर उनमें रूह फूंकी। एक मुकालमा भी हमें सुनाया जाता है फरिश्तों और शैतान और सैयदना आदम का। फिर कुरान मजीद को पढ़ते हैं, लोगों से सुनते हैं तो मुख्तलिफ बातें सामने आती हैं कि ज़मीन के पेट से उनको पैदा किया गया। ये आदम अलैहिस्सलाम कौन है, उनसे पहले दुनिया में क्या हो रहा था, उनकी तख्लीक कैसे हुई, और फिर उसके बाद उनको दुनिया में जो भेजा तो उस भेजने का क्या मकसद था। और ये जो पूरी की पूरी दास्तान सैयदना आदम को हमें सुनाई जाती है मुख्तलिफ मजहबी रिवायात में, उसमें क्या चीज़ पेश नज़र है अल्लाह ताला की जो उस दास्तान से हम सीखें, समझें, बतौर मुसलमान उससे अखज़ करें। पहला सवाल मुझसे इस नौइयत का किया गया है कि वो एक लेक्चर का मौजू बन जाएगा, लेकिन ये मुलाकात की नशस्त है तो मैं बहुत मुख्तसर तरीके पर चंद हक़ाइक़ से आपको मुतारफ़ करा देता हूँ। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में ये बताया है कि इंसान दो चीज़ों का मजमूआ है। एक उसका हैवानी वजूद है, ये बिल्कुल उसी तरह है जिस तरह दूसरे हैवानात का वजूद है। ये हैवानी वजूद एक कालब है, उसको आप सादा लफ्ज़ों में जिस्म कह सकते हैं, लेकिन ये जिंदा हस्ती इसी ज़मीन से पैदा की गई। और कुरान ने ये बात भी वाज़ेह कर दी है कि समंदरों के किनारे जो दलदल सी बन जाती है वहाँ से इब्तदा हुई और फिर कई सदियों के मराहिल से गुजरने के बाद वो हैवानी वजूद पाया तकमील को पहुँचा। कुरान ने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया है कि कई मरहलों में हमने उसका तस्किया किया। जैसे आप एक चीज़ बनाते हैं तो पहले उसको आप एक सूरत दे देते हैं और फिर आहिस्ता आहिस्ता उसकी तज़ीन करते हैं। जैसे घर बनाते हैं तो एक ग्रे स्ट्रक्चर खड़ा हो जाता है, उसके बाद आप उसमें कहीं पत्थर लगा रहे हैं और कहीं कालीन बिछा रहे हैं। अल्लाह ताला ने ये बताया है कि मैंने इंसान के हैवानी वजूद को भी इसी तरह बनाया और फिर उसका तस्किया किया, यानी उसे हर लिहाज से बिल्कुल दुरुस्त कर दिया। जब वो इस मरहले तक पहुंच गया तो फिर सूरह सजदा में ये फरमाया है कि आसमान से उसकी शख्सियत उसके अंदर इल्हाम की। इस तरह इंसान अपने जिस्म या अपने कालब के लिहाज से एक ज़मीनी हस्ती है और उसी तरह बना है जिस तरह के दूसरे जानवर पैदा हुए हैं। लेकिन इंसानों की जो नस्ल उस वक्त मौजूद थी और उसके हैवानी वजूद के बेशुमार नमूने पैदा हो चुके थे, उनमें से दो का इंतखाब करके उन्हें इंसानी शख्सियत दी गई। इन्हीं को कुरान मजीद ने आदम व हव्वा की हैसियत से मुतारफ़ कराया है। हव्वा का नाम तो कुरान में नहीं आया, लेकिन उनकी शख्सियत का तारुफ कुरान में करा दिया है। तो ये आदम व हव्वा है जिनको पहली मर्तबा इंसानी शख्सियत दी गई और अल्लाह ताला ने उनको पैगम्बरी के मनसब पर फाइज किया। आदम अलैहिस्सलाम को न सिर्फ ये कि इंसानी शरफ हासिल हुआ, बल्कि अल्लाह ताला ने अपनी वही उन पर नाजिल की और उन्हें पैगम्बर बनाया। इस वाक़े से पहले ये बात भी कुरान मजीद में वाज़ेह कर दी गई है
کہ اللہ تعالیٰ نے یہ اسکیم اس وقت جو مخلوقات تھیں جن میں فرشتے بھی تھے، جنات بھی تھے، ان کے سامنے رکھی اور ان سے کہا کہ میں نے زمین کا ایک ذرے کے برابر ہے پوری کائنات میں اس کرۂ ارض کا انتخاب کیا ہے کہ یہاں میں اس کیچڑ سے ایک نئی مخلوق پیدا کرنے والا ہوں اور زمین کا اقتدار اس کو سونپ دوں گا۔ اس پر فرشتوں نے سوال کیا کہ جب آپ اختیار بھی دیں گے، اقتدار بھی دے دیں گے، زمین کی بادشاہی بھی اس کے سپرد کر دیں گے تو وہ بڑا فساد برپا کرے گا۔ اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات واضح کی کہ میری اسکیم یہ ہے کہ میں ایک اٹرنل دنیا بنانا چاہتا ہوں، ابدی دنیا۔ اس دنیا کے لیے مجھے لوگوں کا انتخاب کرنا ہے۔ اس انتخاب کے لیے میں پہلے ان کا امتحان کروں گا اور اس وقت یہ زمین کے اوپر امتحان کے لیے بھیجے جائیں گے، یہ پیدا ہوں گے، یہ یہاں سے رخصت ہوں گے، پھر میں ان کو اٹھاؤں گا اور اٹھا کر ان کا حساب لوں گا اور پھر جو اس حساب میں کامیاب ہوگا اس کو اپنی جنت میں آباد کروں گا جہاں موت کا خاتمہ ہو جائے گا اور یہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس میں رہیں گے۔ اس مقصد کے لیے انسان کو بنایا گیا کہ وہ خدا کی ابدی دنیا میں آباد ہو، وہ ایٹرنل لائف اس کو دی جائے۔ اور اس دنیا میں اس لیے بھیجا گیا کہ وہ پاکیزگی کا امتحان دے۔ یہ سارا امتحان کیا ہے؟ پیوریفیکیشن کا۔ انسان کے اندر خیر بھی ہے، شر بھی ہے، اس کے اندر نیکی اور بدی کا شعور ہے، اس میں اس کو زیادہ سے زیادہ پاکیزہ ہو کر دنیا سے رخصت ہونا ہے۔ تو جو اس پاکیزگی میں جتنا بڑا مقام پائے گا، جتنی زیادہ ترقی کرے گا۔ جی میں نے جو غامدی صاحب کو سنا، اس میں غامدی صاحب نے انسان کی مطلب حضرت آدم فرسٹ انسان تھے اس دنیا میں، تو ان کے اوپر مطلب انسان کے اوپر بتایا کہ انسان کس طرح بنا، انسان کی تخلیق کس طرح ہوئی۔ تو دھیرے دھیرے یہ اسٹیجز میں بنتا گیا انسان، ایک ساتھ تو نہیں بنا، تو اس کو ٹائم لگا ہے بننے میں۔ پہلے باڈی بنائی ہوگی ڈیفینیٹلی، پھر اس کو ڈیزائن کیا ہوگا، ڈیزائن کرنے کے بعد اس کی ساری چیزیں، اور آخر میں اللہ تعالیٰ نے آسمان سے جو روح اتار کے اس میں ڈالی ہے، یہ سب سے بڑی چیز ہے۔ باڈی تو بالکل یہ مٹی کی ہے، دفن ہو جانی ہے، ادھر ہی رہ جانی ہے۔ بیسکلی آپ کی روح ہوتی ہے۔ تو پوائنٹ اٹس ویلڈ، بہت زبردست بات انہوں نے کی، سمجھ بھی آتی ہے۔ تو غامدی صاحب کی تھاٹس تھوڑی سی ڈفرینٹ ہے۔ اکثر و بیشتر جو ہمارا ہم کیا کہیں گے، مطلب آئی ایم سوری ٹو سے، لوگ جنہیں کہتے ہیں مولوی، ان کو غامدی صاحب سمجھ نہیں آتے۔ ان کا اور غامدی صاحب کا مکالمہ ہی رہتا ہے ہر وقت۔ وہ غامدی صاحب کا مطلب ٹوٹل سوچنے کا انداز مختلف ہے۔ تو بٹ یہ سمجھ آنے والی بات ہے، اٹس ناٹ اے بگ ڈیل کہ اس میں کوئی غلط بات ہے، ساری باتیں سمجھ آنے والی ہیں۔ تو غامدی صاحب کا یہ پوائنٹ مجھے تو سمجھ آیا، آپ لوگ بتائیں آپ لوگوں کو کیسا لگا؟